अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज प्रोग्राम के साथ मौजूद हूँ कि तालीम कौमी ज़ुबान में क्यों नहीं। और इस वक्त हमारे साथ मुल्तान स्टूडियो में मौजूद हैं मोटिवेशनल स्पीकर मुज़म्मिल पाशा साहब। इनसे बात करेंगे तालीमी इस्लाहत क्यों ज़रूरी है और हमारी मादरी ज़ुबानों में तालीम क्यों नहीं है। जी पाशा साहब, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि हमारी तालीम में अभी तक कौमी ज़ुबान को फ़ौक़ियत हासिल क्यों नहीं है, इसके क्या मोहरक़ात हैं? जी बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मैं जो समझता हूँ कि हमारी जो तालीम है उसके 3 जो है वो डिवीज़न होनी चाहिए, 3 मराहिल होने चाहिए। पहला मरहला ये है कि बच्चे को जो इब्तिदाई तालीम दी जाती है उसमें बाकी जो लैंग्वेजेस हैं वो सिखाने के साथ साथ जो उसकी मदर लैंग्वेज है, यानी कि जो मादरी ज़बान है, उस पर भी फ़ौक़ियत दी जानी चाहिए, वो भी सिखानी चाहिए। और उसके अलावा जो दूसरा मरहला है उसमें उसको कौमी ज़बान पर भी ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। और उसके बाद जो तीसरा मरहला है वो ये है कि आप उसको जो बाकी लैंग्वेजेस हैं, ब्रिटिश लैंग्वेज है, वो भी सिखाएं। तीनों ही ज़रूरी हैं। लेकिन हमारा मसला ये है कि अभी आपको काफ़ी सारे ऐसे मिलेंगे जिनको अपनी मदर लैंग्वेज भी बिल्कुल प्योर नहीं आती, और ना ही जो नेशनल लैंग्वेज है, कौमी ज़बान है, तो वो भी सही तरह नहीं आती। पाशा साहब, इस वक्त मेरा आपसे दूसरा सवाल ये है कि अभी तक हमारा तालीमी निज़ाम में कौमी ज़ुबान का किरदार ना होने की वजह से हमारे तलबा और पाकिस्तान का इस वक्त क्या नुकसान हो रहा है, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? इसके 2 बड़े नुकसान जो है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। पहला नुकसान ये है कि हमें जो कौमी ज़बान है उसमें तालीम ना मिलने पर, फ़ौक़ियत ना देने पर, क्योंकि हम उसको भी नहीं झुटलाते, जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो भी सीखना ज़रूरी है। लेकिन फ़ौक़ियत ना देने की वजह से ये हो रहा है कि हमारी जो नेशनल लैंग्वेज है, हमारी जो कौमी ज़बान है, उसका म्यार गिरता जा रहा है। अभी मैं आपको चंद एक एग्ज़ाम्पल ऐसे दूँ। हमारे जो एक अज़ीज़ हैं वो आए हमारे पास, तो वो कहने लगे कि हमारे बच्चे से जो है आप बॉडी पार्ट्स के नेम पूछें, तो बच्चा बता रहा हो कि नोज़, आइज़, लिप्स, ईयर्स। तो मैंने पूछा कि बेटा ये नोज़ को उर्दू में क्या कहते हैं? तो कहते हैं कि इस तरह हमारे टीचर ने बताया ही नहीं हमें। मैंने कहा एयर को कहते हैं, एयर को एयर ही कहते हैं। तो आप ये दर्जा देखें कि किस हद तक जो है ना हमारी उर्दू लैंग्वेज जो नेशनल लैंग्वेज है वो किस तरह से ख़त्म हो रही है। ठीक है, एक ये ख़तरा है कि अगर इस तरह से हमारा जो है वो तालीमी निज़ाम चलता रहा तो एक वक्त ऐसा आएगा कि हम अपना जो तालीमी में कौमी ज़बान का एक जो है एक फ़ौक़ियत है उसको खो बैठेंगे, उसका किरदार खो बैठेंगे। और दूसरा सबसे बड़ा मसला ये है, हाँ आप सीखना चाहते हैं, आप जो बाकी तालीम है आप उसको सीखें उर्दू लैंग्वेज में, लेकिन जो इंग्लिश है वो इंग्लिश ही में है, और इंग्लिश हमने सीखनी, हमने इंग्लिश ही है। ठीक है, तो इंग्लिश आप सीखें। और इसका ये है कि आप इंग्लिश सीखेंगे तो दूसरों से बात कर सकेंगे, उनसे जो है हम नेशनल इश्यूज़ पर बात कर सकेंगे। जितने भी बाकी ममालिक हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनमें बाकी लैंग्वेज को सीखा तो जाता है लेकिन सिर्फ अपनी ज़रूरत के मुताबिक तक सीखा जाता है। ठीक है, वो कभी भी उसको अपने तालीमी निज़ाम में इन्वॉल्व नहीं करते, वो सिर्फ उसको अपनी ज़रूरत की हद तक रखते हैं। और दूसरी जो है सबसे बड़ी बात ये है कि हमें जो है, मैं बल्कि सुबह एक प्रोग्राम देख रहा था तो वो एक एंकर साहब बात कर रहे थे कि हम इससे बाहर निकलना चाहिए। हम जिस बात पर असल में तबसरा करते हैं और टेंशन होती है कि यार आप बाकी लैंग्वेज सीखें, हम कभी भी ये नहीं कहते कि आप वो ना सीखें। लेकिन फिर मसला ये है कि सुबह मैं एक प्रोग्राम देख रहा था तो वो एक भाई साहब बात कर रहे थे कि आप आजकल पढ़ाया जा रहा है वासिफ़ अली वासिफ़ को, इशफाक अहमद इशफाक साहब को, तो बानो आपा को, तो आप इन चीज़ों से बाहर निकलें। वो इस तरह कह रहे थे कि आप इन चीज़ों को छोड़ें, ठीक है, और आप इंटरनेशनल लैंग्वेज सीखें। तो इसका मतलब ये है कि आप अदब से दूर जा रहे हैं, आप अपनी ज़बान से दूर जा रहे हैं। ठीक है, जब हम ही इस चीज़ को सही नहीं करेंगे तो फिर ये कैसी चीज़ें सही होगी। पाशा साहब, मेरा आपसे तीसरा सवाल ये है कि किस तरह हम अपना तालीमी निज़ाम को बेहतर कर सकते हैं? जी बिल्कुल, जब हम जो मुख्तलिफ़ लैंग्वेज हैं, जो इंटरनेशनल लैंग्वेज हैं, आप सीखें। आप चाइनीज़ सीखना चाहते हैं वो सीखें,
آپ برٹش سیکھنا چاہتے ہیں وہ سیکھیں، آپ اور بھی جو بھی لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں سیکھیں، لیکن ان کو آپ جو ہے وہ ایک ضرورت کی حد تک رکھیں۔ باقی جتنی لینگویج ہیں اپنی مادری زبان بھی آپ کو آنی چاہیے، اپنی قومی زبان بھی آپ کو آنی چاہیے۔ تو اس کے لیے میں گزارش کروں گا کہ کیونکہ اب ہمارے تمام آفیسز میں ٹھیک ہے ہر جگہ پہ انگلش کو فوقیت دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اردو لینگویج کو فوقیت نہیں دی جاتی۔ تو اس وجہ سے ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں، جو آنے والی نسلیں ہیں، ان کو بھی نقصان ہو رہا ہے اور ہمارے ملک کو بھی نقصان ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ بلکہ میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں کہ ہم فزیکلی تو جو ہے نا آزاد ہو چکے ہیں، لیکن ہم جو ہے وہ مینٹلی طور پر ابھی بھی جو ہے نا وہ غلام بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ جتنی بھی لینگویج سیکھتے ہیں سیکھیں، لیکن اپنی جو آپ کی قومی زبان ہے اس کو فوقیت دیں۔ اسی میں باقی آپ کی لائک میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کا تعلیمی نصاب ہے، بایو ہے، کیمسٹری ہے، فزکس ہے، یہ بھی جو ہے نا اردو میں ہونی چاہیے۔ اس کا سب سے بڑا بینیفٹ کیا ہے؟ اس کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ طلباء ان چیزوں کو بڑی بآسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ جو کسی بھی کنٹری کی جو نیشنل لینگویج ہوتی ہے اس میں وہ چیز اگر اس کو سمجھائی جائے تو وہ بڑے ایزیلی اس کو سمجھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس سے ہماری جو نئی نسل ہے وہ چیزوں کو صحیح طرح سمجھے گی اور ہمارا ملک جو ہے وہ اوور آل ترقی کرے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس لیے میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمارے جو تعلیمی نظام میں اقتدار اعلیٰ ہیں تو وہ جو ہے اس میں نصاب میں چینج لائیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے ملک کے اندر جب ہم اپنی قومی زبان کو جو ہے وہ فوقیت دیں گے تو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ہے تعلیمی نظام ٹھیک ہو سکتا ہے۔ 25 فروری ماضی زبانوں کے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے، اور اس سے پہلے بھی چیف جسٹس جواد خواجہ نے بہت سخت ریمارکس دیے تھے کہ قومی زبان کو 3 مہینے کے اندر اندر سرکاری زبان کے طور پر دفاتر میں نافذ کیا جائے، جو کہ ابھی تک نافذ نہ ہو سکی، جو کہ گورنمنٹ اور جو کہ اس نافذ کرنے والے اداروں پر بھی سوالیہ نشان ہے۔ آخر میں میرا پاشا صاحب آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ حکومت کو قومی زبان کے طور پر قومی زبان کو ابھی تک نافذ کیوں نہیں کیا گیا، اس پر کیا پیغام دینا پسند کریں گے؟ جی بالکل، پہلے بھی جو ہے اس پر آواز اٹھائی گئی کہ جو ہماری قومی زبان ہے اس کو تمام دفاتر میں بھی استعمال کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تعلیمی نصاب ہے وہ بھی تمام کا تمام قومی زبان میں کیا جائے۔ اس پر جو ہے پہلے بھی آواز اٹھی، لیکن پھر بھی جو ہے کوئی اس پر امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ تو اسی لیے میں گزارش کرنا چاہوں گا ہمارے جو اقتدار اعلیٰ ہیں وہ، اور اس کے بعد ہمارے جو طلباء ہیں، ہماری پوری قوم، یہ صرف ہماری آواز نہیں ہے بلکہ ہمارے ملک کے ہر فرد کی آواز ہے، کیونکہ اس سے ہمارا جو ہے ہر طبقہ متاثر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ کام ایسے رہا تو جیسے جیسے ہم اس اپنی قومی زبان کو بھلاتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، باقی لینگویج کو جو ہے ہم ان پر فوقیت دیتے جا رہے ہیں، تو ایک وقت ایسا آئے گا جس میں ہماری جو ثقافت ہے وہ ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، ہماری جو قومی زبان اردو ہے اس کا بھی جو ہے وہ نام و نشان مٹ جائے گا۔ تو ہم نے جو ہے اس کے حق میں آواز اٹھائی اور ایک یوں سمجھ لے کہ تحریک چلائی۔ تو میں گزارش کرنا چاہوں گا ایک تو کہ اقتدار اعلیٰ سے، دوسرا ہمارے جتنے بھی اس پروگرام کو سن رہے ہیں، اور ہماری جو اسپیشلی جو ہماری یوتھ ہے، ہماری جو ینگ جنریشن ہے، وہ اس پیغام کو جو ہے اپنے ذرائع کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ پہنچائیں، اور ہمارے اس حق جس چیز کے بارے میں ہم پیغام لے کے جا رہے ہیں تو وہ بھی جو ہے نا اپنا حق ادا کریں۔